बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की जासूसी करने वाले लोग कौन थे, जासूसी कौन कर रहा था, कौन करवा रहा था, किस तरीके से ये जासूसी की जा रही थी और कब से की जा रही थी, इस हवाले से बड़े हैरान कुन किस्म के इंकशाफात हैं वो सामने आए हैं जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। इमरान खान साहब के जो चीफ़ ऑफ स्टाफ हैं शहबाज गिल साहब, वो इस हवाले से उन्होंने इंकशाफात किए हैं गुज़िश्ता रोज़ अरशद शरीफ साहब के प्रोग्राम के अंदर। कुछ चीज़ें जो उन्होंने शेयर की हैं, कुछ सवाल और कुछ उनके जवाब, वो मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ। ज़ाहिर है मुख्तसरन मैं कोशिश करूँगा कि आपको बताऊँ। वो कहते हैं कि इमरान खान के कमरे में जासूसी जो डिवाइस थी वो लगाई जा रही थी, जो पकड़ी गई। इस डिवाइस में से कुछ चीज़ें मिली हैं और मुलाजिम के पास जो फ़ोन था उसमें से भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, यानी उस डिवाइस में से और जो मोबाइल था उसमें से भी बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, जिससे पता चलता है कि ये जासूसी कौन कर रहा था और कौन करवा रहा था। शहबाज गिल साहब कहते हैं कि मुलाजिम जो ये जासूसी करने के लिए जिसको इस्तेमाल किया जा रहा था उसने इंकशाफात किए हैं। उसने बताया है कि जो शख्स उसके साथ राब्ता कर रहा था, यानी जो उससे जासूसी करवा रहा था, जिसने उसको ये जिम्मेदारी दी थी, वो उसके वॉइस नोट जो हैं वो मिले हैं, उसकी ऑडियोज़ जो हैं मुलाजिम के मोबाइल में से मिली हैं। हैंडलर जो था उसका, उस हैंडलर के वॉइस नोट्स मिले हैं और उसमें जो आवाज़ें हैं मुख्तलिफ लोगों के जो वॉइस नोट्स हैं उसमें से एक आवाज़ है जो पहचानी गई है, जिसका पता चल गया है कि ये कौन शख्स है और जो यानी इमरान खान साहब की जासूसी करवा रहा है, उसके पीछे मोहरा कौन है। अरशद शरीफ साहब ने फिर उनसे सवाल किया कि जो आवाज़ पहचानी गई है वो आवाज़ किसकी है, कौन है वो शख्स। इस पे शहबाज गिल साहब जो हैं फिर उन्होंने कहा कि अभी रहने दें, अभी इसका वक्त नहीं है, वक्त आएगा तो हम बताएंगे। लेकिन उन्होंने एक चीज़ बताई है, वो कहते हैं कि जासूसी करवाने वाला यानी उस मुलाजिम का, बनी गाला के इमरान खान के मुलाजिम का जो हैंडलर है, वो कहते हैं शहबाज गिल साहब कि वो हमारे दिल में रहते हैं। यानी इमरान खान की जासूसी करने वाला जो शख्स है वो शहबाज गिल साहब के मुताबिक उनके दिल के अंदर रहता है। फिर वो उन्होंने साथ बताया कि इमरान खान जब वज़ीर-ए-आज़म थे तब इस मुलाजिम को जो है वो ख़रीदा गया और हदायत की गई कि इमरान खान के कमरे में जासूस डिवाइस जो है, जासूसी की डिवाइस जो है वो लगानी है और घर के दीगर मुलाजमीन को भी साथ इस काम के लिए मिलाना पड़ेगा। जासूस डिवाइस जो है वो ऐसी थी जो कहीं भी रखी जा सकती थी। डिवाइस ऐसी थी कि 60 घंटे तक की रिकॉर्डिंग जो है वो इसके ज़रिए की जा सकती थी। यानी इस तरह का इंतज़ाम जो है वो किया गया था कि एक डिवाइस देनी थी और दूसरी जो है वो फिर उसने रिप्लेस कर देनी थी उसकी जगह पे। यानी 60 घंटे जब पूरे हो जाने थे तो उसने एक नई डिवाइस वहाँ पे लगा देनी थी और उस डिवाइस को जो है वो निकाल लेना था, उठा लेना था। मतलब रिकॉर्डिंग जो है वो मुकम्मल तौर पे यकीनी बनाने के लिए भी इंतज़ामात और इक़दामात जो हैं वो किए गए थे। डिवाइस जो है वो अपने सब लोगों ने देखी होगी सोशल मीडिया के ऊपर। उसकी शक्ल जो है वो एक USB से मिलती जुलती थी, USB की तर्ज पे बनाई गई थी। वो उसका मकसद वो कहते हैं ये था कि धोखा दिया जा सके ताकि इस डिवाइस को खान साहब के कमरे के अंदर जो है कहीं भी रखा जा सके। फिर उन्होंने पूछा कि क्या CCTV फुटेजेस जो हैं वो इमरान खान के वज़ीर-ए-आज़म के वक्त की हैं, यानी कुछ उसमें ऐसी चीज़ें हैं जो उस टाइम की हों जो जब इमरान खान जो हैं वज़ीर-ए-आज़म थे। तो इसका जवाब जो है शहबाज गिल साहब जो हैं वो नहीं दे सके। ज़ाहिर है उन्होंने कहा कि इस मामले को अभी रहने दें क्योंकि जवाब जो है वो बड़ा गर्म है, बड़ा सख्त जवाब है, तो हम ये जवाब अभी नहीं देना चाहते। अंदाज़ा लगाइए कि ज़ाहिर है इसका यही मतलब है कि जब इमरान खान साहब जो हैं वो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म थे तो उनकी जासूसी के लिए वहाँ पर डिवाइस रखी गई थी, यानी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जासूसी की जा रही थी। और उसका हैंडलर जो है जिसकी आवाज़ उन्होंने पहचान भी ली है, कौन था जो हमारे पाकिस्तान के, प्यारे पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म की जासूसी कर रहा था। यहाँ पे मामला इमरान खान साहब का नहीं है, यहाँ पे कोई भी शख्स हो जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है उसकी जासूसी हो रही है। फिर उन्होंने शहबाज गिल साहब कहते हैं कि मुलाजिम जो है उसने कुछ बातें जो हैं वो रज़ाकाराना तौर पे बताई कि जब हम बनी गाला में मुलाजिम से बात कर रहे थे उसके घर भी छापा मारा जा रहा था। यानी जब मुलाजिम पकड़ा गया उसके साथ उससे इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, बनी गाला में उससे पूछगिछ की जा रही थी, पूछा जा रहा था कि कौन कौन किरदार हैं, हैंडलर्स कौन हैं। तो उस दौरान उस मुलाजिम के घर के ऊपर जो है वो छापा मारा जा रहा था।
کچھ نقاب پوش اور سفید وہ کہتے ہیں پوش ملازم کے گھر پہنچے. ان کی کوشش تھی کہ ڈیوائس وہاں موجود ہوگی تو قبضے میں لے لی جائے گی. ان کی کوشش تھی کہ نشانات اور ثبوت جو ہیں وہ مٹا دیے جائیں. یعنی ان کو پتہ چل گیا تھا کہ ڈیوائس پکڑی گئی ہے, ہمارا ملازم جو ہے وہ پکڑا گیا ہے. تو وہ اس ملازم کے گھر پہنچے لوگ جو جاسوسی کر رہے تھے یا کروا رہے تھے, تاکہ مختلف چیزیں برآمد کر کے جو نشانات ثبوت ہیں اس حوالے سے چیزیں ہیں وہ مٹا دی جائیں. گل صاحب نے یہاں پہ مطالبہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کو اس معاملے پر سو موٹو ایکشن لینا چاہیے. وزیر اعظم کے ملازم کو خریدا گیا, اور خریدنے کا طریقہ کار کیا ہے کہ اس کو پیسے دیے جاتے رہے. نہ صرف پیسے دیے گئے بلکہ اس کو شراب کی بوتل دی گئی, شراب کی بوتل کا لالچ دیا گیا, شراب کی بوتل اس کو پرووائڈ کی گئی. پتہ نہیں اب کس قسم کی دلالی جو ہے وہ یہ لوگ کرتے ہوں گے جو سے یہ جاسوسی کروا رہے تھے, کہ اس کو پہلے پیسے بھی دیے, اس کو شراب بھی لا کے دی گئی, سپلائر بنے اس کے. پھر ملازم سے ڈیوائس جو ہے وہ پلانٹ کرانے سے کی بات چیت جو ہے ہوئی. ڈیوائس وہ کہتے ہیں کہ آج جو ہے وہ ڈیوائس تھی, کل جو ہے یہ خدا نہ خواستہ یہاں پہ کچھ اور چیز بھی ہو سکتی تھی, کوئی بارودی چیز ہو سکتی تھی, زہر دیا جا سکتا تھا خان صاحب کو, یا ان کو نقصان پہنچانے کے لیے کوئی بھی اس طرح کا قدم جو ہے وہ اٹھایا جا سکتا تھا. کیونکہ ظاہر ہے ایک ملازم کو استعمال کیا, ملازم جو ہوتے ہیں ان پہ اعتماد کیا جاتا ہے, گھر میں رکھا جاتا ہے, گھر میں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, سارے معاملات وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے, کب کھانا کھانا ہے, کیا بنانا ہے, کہاں سے لانا ہے, یہ ساری انفارمیشن جو ہے ان کے پاس ہوتی ہے. تو اس طرح سے استعمال کیا گیا. استعمال کرنے والے سے متعلق چیزیں جو ہیں وہ ابھی سامنے نہیں آئیں, لیکن آج نہیں تو کل یہ چیزیں سامنے آئیں گی, اور لوگ پاکستان کے لوگ یہ جان لیں گے کہ پاکستان کے وزیر اعظم کی جاسوسی جو ہے وہ کون کروا رہا تھا, اور وہ بھی اتنے بھونڈے طریقے سے, اتنے مضحکہ خیز طریقے سے کہ آپ نے ملازم کو خرید لیا اور آپ ان کی جاسوسی کرتے رہے, ان کی ویڈیوز بنواتے رہے, یا ان کی آڈیوز جو ہیں وہ ریکارڈ کرتے رہے. یعنی جو معاملات بنی گالہ میں ڈسکس ہوتے ہوں گے, عمران خان صاحب میٹنگز کرتے ہوں گے, یا حکومت کے دور میں جب وہ وزیر اعظم تھے اس وقت جو فیصلے لیے جاتے ہوں گے, وہ کس طریقے سے وہ سارے فیصلے جو ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں, ٹریپ کیے جا رہے ہیں, ریکارڈ کیے جا رہے ہیں, ساری انفارمیشن جو ہے حاصل کی جا رہی ہے, یہ کام کیا گیا ہے. یہ بڑا سنگین معاملہ ہے, یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. اور جو مطالبہ کیا ہے شہباز گل صاحب نے, وہ مطالبہ بڑا جائز ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس کو اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے, اس کی تحقیقات کرنی چاہیے. ظاہر ہے سپریم کورٹ اس کی تحقیقات کیا کرے گی. عمران خان صاحب نے اور بنی گالہ کا جو باقی معاملات دیکھتے ہیں ان لوگوں نے اس ملازم کو معاف کر دیا. چاہیے تو یہ تھا کہ اس کے اوپر کیس بنایا جاتا, اس کو جیل میں رکھا جاتا, لیکن کیس کیوں نہیں بنایا گیا, جس طرح مختلف لوگ اس حوالے سے پوچھ بھی رہے ہیں, لکھ بھی رہے ہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر کیس بنا بھی دیا جاتا تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے ہینڈلرز اس کو کسی قسم کی سزا ہونے دیتے, یا اس حوالے سے کوئی پیش رفت ہونے دیتے, یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ موجودہ حکومت یا جو لوگ اس کو استعمال کر رہے تھے وہ اس کی کوئی زندگی کی سیکیورٹی تھی, کوئی کسی کو یقین تھا کہ وہ زندہ بھی رہے گا یا نہیں رہے گا. بہت سارے اہم سوالات اس حوالے سے اٹھتے ہیں, اسی لیے اس کے اوپر مقدمات نہیں بنائے گئے بلکہ اس کو معاف کیا گیا. جس طریقے سے انہوں نے معاف کیا, پھر صحافیوں کے ذریعے, عبدالقادر صاحب کے ذریعے, اور عمر جٹ صاحب تھے, رضوان غلزئی صاحب تھے, ان کے ذریعے اس کو پولیس کے حوالے کیا گیا. تو موجودہ حکومت نے آئی جی اسلام آباد میں اس کو بھی کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی. بہرحال یہ اس حوالے سے کچھ انفارمیشن تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.